اچھا ब्रिगेडियर साहब, ये ज़ाहिर है काफ़ी लोगों के ज़हनों में इबहम है, आपसे हम थोड़ी सी इसके ऊपर तशरीह चाहेंगे कि चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का जो इदारा था, डिपार्टमेंट था, वट एवर यू मे कॉल इट, अब वो अबॉलिश हो गया. उसकी जगह CDF ज़ाहिर है एक नया एक फुल फ्लैज ऑपरेशनल कमांड जो सेटअप की जाएगी. फर्क थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दिया, क्योंकि अभी कुछ लोग यही समझते हैं कि जो नया नाम है तो उसी को ज्वाइन कर दिया गया है, उसके अंदर कोई ज्यादा फर्क नहीं है. तो ये थोड़ी सी इसमें जो तफरीक है उसके ऊपर रोशनी डालिएगा. जी, आई थिंक चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, आपको पता है इस कमेटी का मतलब है कि जब जरूरत होगी कोऑर्डिनेशन की तो कमेटी को हेड करेंगे. इट डिडंट कमांड एनी फोर्सेस, उनके पास कोई फोर्सेस नहीं थी. ही वाज आल्सो काइंड ऑफ एडवाइजर टू द प्रेसिडेंट इन टाइम्स ऑफ वॉर, जो है कि वॉर की डायरेक्शन है. बाकी जॉइंट स्टाफ जो हेडक्वार्टर था वो प्लानिंग में, इफेक्टिव प्लानिंग में हेल्प करता था. लेकिन जो फोर्सेस कमांडर थे दे वर ऑल पावर्ड विद देयर फोर्सेस इन द कमांड. ये जो प्रैक्टिस है, आई थिंक आपने देखा अमेरिका में इट इज कॉल्ड चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ. तो इसका मतलब है कि उसकी अथॉरिटी है, ही कमांड्स ऑल द फोर्सेस, और फिर उनके कमांड्स भी हैं, तीनों सर्विसेज हैं, फिर मरीन्स है, स्पेस है. अभी आई थिंक जो DISP ने बड़ा क्लियरली बताया, उस पर हमने खैर लिखा भी है, मल्टी डोमेन बैटल स्पेस 2020 में जो आ रही थी, लड़ाई की बातचीत हो रही थी, प्रेस न्यूज पे छपा था, तो कि उसमें इट्स नॉट ओनली 3 सर्विसेज बट जो बात साइबर है, स्पेस है, एंड देन इंफॉर्मेशन वॉरफेयर साथ साथ चलता है. दूसरा आज एक टाइम बड़ा स्क्वीज हो गया. आपने देखा कि 4 दिन में इंडिया पाकिस्तान की लड़ाई का आप कह लें जो भी स्किमिश था उसका एक डिसीजन सामने आ गया. सो इसमें सेकंड्स की बात है. अगर आप एयर बैटल देखें उसमें लिटरली सेकंड्स थे कि अगर 40 मिनट्स के लिए ऊपर गए फैसला हो गया. तो इसका मतलब है कि अगर आप लड़ाई में भी जाते हैं और सारी की सारी डोमेन जो है वो सेंट्रली कंट्रोल नहीं है और एक मैकेनिज्म नहीं है, तो आप लूज करेंगे टाइम जो है, एंड देन यू विल हैव प्रॉब्लम्स. आप अफोर्ड ही नहीं कर सकते. तो ये आई थिंक जो 10 मई के बाद इसका रिव्यू भी, उस पर पहले एक आई थिंक था कि डेफिनेटली वी शुड हैव जॉइंट कमांड, जो है एक यूनिफाइड कमांड. तो यूनिटी ऑफ कमांड भी बहुत ज्यादा जरूरी ऑल अक्रॉस. इसमें भारत में है यू हैव CDS, देन यू हैव बरतानिया में चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है, टर्की में इसी तरह है. इसी तरीके से पाकिस्तान में एक जरूरत थी, और हमारे तक हम देखा दुश्मन जो है फॉरन अगेंस्ट लेट्स से ख्वारिज भी चल रही है, जिसमें टाइम इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो मेरे ख्याल में ये जो है एक तो वक्त की जरूरत है, दूसरा इट विल ब्रिंग एफिशिएंसी टू दी फोर्सेज. जो रिस्पांस होगा आपका, प्लानिंग है, उसके अंदर इकोनॉमिकल भी है, और इसमें एक किल चेन का जिक्र होता है जो मैं क्विकली बता दूं कि अभी है कि लेट्स से जी कि अगर आपके एयर टू एयर कॉम्बैट हो रहा है तो ये नहीं कि सिर्फ एयरफोर्स इन्वॉल्व है, इसमें डिफेंस सिस्टम है दोनों का, तीनों का, नेवी, एयरफोर्स, आर्मी का. और अरेंजमेंट ऐसा होगा कि अगर अपना जहाज हमारा टेक ऑन नहीं कर सकता तो फिर नीचे से मिसाइल करेगा, वो नहीं कर सकता तो फिर ग्राउंड बेस्ड कोई और सिस्टम होगा, वो नहीं कर सकता तो शायद लेजर्स आ जाएंगे. तो इसका मतलब है कि एक किल चेन में 5-6 जो प्लेटफॉर्म्स है और आपने इंश्योर करना है. तो अगर ये सेंट्रली कंट्रोल नहीं होता तो बड़ा मुश्किल होता है. यहाँ पे मैंने बताया अभी मिनट से सेकंड्स पे आ गई है लड़ाई. सो ऑल टोल्ड एक तो ऑपरेशन नेसेसिटी है, स्ट्रेटेजिक नेसेसिटी है, दूसरा ये है कि आपकी प्लानिंग बेहतर हो जाएगी, और तीसरा ये कि यूनिफाइड कमांड के तौर पे आप आगे जाएंगे. हाँ, ये जरूर है कि एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है, लाइक एयर चीफ है, नेवल चीफ है, जो अंदर अपॉइंटमेंट्स है, प्रमोशन है, उसमें बिल्कुल वो इंडिपेंडेंट होंगे. वो जिस तरह होता है कि आप फिर पोलिटिकल लीडरशिप को एक समरी भेजते हैं और वो प्रूव करते हैं. इवन हमारा आई थिंक कर्नल से ब्रिगेडियर का जो बोर्ड था उसमें भी अल्टीमेटली प्राइम मिनिस्टर के पास समरी जाती है. लेकिन जो आई थिंक एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है फोर्सेज का वो अपने सर्विस चीफ के पास. फिर एक चौथी जो नई आई थिंक कमांड आ रही है वो है रॉकेट फोर्सेज कमांड, जो कि ट्राई सर्विस होगी. और चूंकि आपने देखा कि मिसाइल और रॉकेट्स का बहुत ज्यादा इसमें अमल दखल है, चाइना के पास है, ईरान के पास है, तो ये भी एक और आज से डोमेन ऐड हुई है. सो ऑल टोल्ड आई वुड से कि ये एवोल्यूशन ऑफ जो रेवोल्यूशन मिलिट्री अफेयर्स है, एवोल्यूशन है, उसका एक प्रोसेस है. और बाकी जो है इसमें ज्यादा इसको क्रिटिसाइज किया गया है, ये एक नेसेसिटी है, और शायद इस वजह से ये चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज का ओहदा जो है वो क्रिएट किया गया. अब इसका हेडक्वार्टर है, उसके TOs बनेंगे, बिल्कुल सारे उसके प्रोसेस कंप्लीट होने, बिल्कुल सारे प्रोसेस कंप्लीट होने हैं. नाज़रीन, आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बार बार जो कुछ चंद एक सवालात हुए, उनसे ये तासुर ये मिलता है कि एज इफ सारे काम जो हैं ये जो रियासत में, जाहिर है रियासत की डेफिनेशन है, अगर आपके सामने हम रखते हैं आर्टिकल 7 आपको दिखा दें, और रियासत बनती है इलेक्टेड जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, सेंट्रल सतह के ऊपर नेशनल असम्बली है, सेनेट हैं, सूबाई सतह के ऊपर ज़ाहिर है सूबाई असम्बली हैं, और लोकल सतह के ऊपर लोकल जो गवर्नमेंट्स हैं, तो दैट इज़ रियासत, और उसके अंदर नीचे सारे इदारे फॉल करते हैं. और अफवाज पाकिस्तान वन ऑफ द ज़ाहिर है एक इदारा है रियासत का, तो इसके ऊपर उन्होंने रोशनी डाली. फिर सवाल हुआ कि जी 9 मई के जो केसेस के हवाले से आप बात तो बहुत करते हैं, लेकिन उसके ऊपर उस अंदाज लाएं, आप कहते हैं कि जी जो अबैटर्स हैं, वहां पे बड़ा अच्छा सवाल हुआ
تو کیوں نہیں اس کے اوپر اس انداز سے سزائیں آگے بڑھ رہی ہیں؟ ایویڈنس ہے، ساری چیزیں ہیں. تو جواب پہلے سنیے ڈی جی ایس پی آر کا، پھر اس کے اوپر بات کرتے ہیں. وہ سارے معاملات جو سے سول کورٹ ہے، ہمارے پاس کوئی کیس نہیں ہے کسی بیٹر کا. تو ہمارے پاس تو وہ کیس ہے ایک جنرل فیاض حمید کا، ایک اس سے جڑا ہوا کیس ہے جو کہ چل رہا ہے خالی. اس کے علاوہ تو جو 9 مئی کے جتنے ٹرائل کے کیسز تھے وہ تو ہم کلوز کر چکے. تو باقی جتنے کیسز ہیں وہ تو سول میں چل رہے ہیں نا. سو یو پلیز آسک دس کوشچن وچ از اے ویلڈ کوشچن. آپ جا کے اٹارنی جنرل صاحب سے پوچھ لیں، اعظم نذیر تارڑ صاحب سے پوچھ لیں، جہاں پہ ریلیونٹ کوارٹرز ہیں ان سے پوچھ لیں. حسن نہیں، ظاہری بات ہے. تو یہ تو سوال ایڈوکیٹ جنرل کا نام نہیں لیا، ایڈوکیٹ جنرل سے پوچھیں. جو متعلقہ صوبے کا ایڈوکیٹ جنرل ہے اس نے بھی دیکھنا ہے. یعنی کے پی کے ایڈوکیٹ جنرل سے پوچھنا چاہیے کہ یہ کیس تو یعنی پاکستان کا کیس ہے نا. یعنی آپ کے اسٹیٹ کے اوپر حملہ ہے اور ڈیفنس کے اوپر حملہ ہے، قومی سلامتی کے اوپر حملہ ہے. اور اس حوالے سے جو ایڈوکیٹ جنرلز ہیں متعلقہ، ان سے پوچھنا چاہیے کہ آپ کی کیا پروگریس ہے. پنڈی کا تو ہم جو ہے وہ مقدمہ ہم دیکھتے ہیں، 9 مئی والا GHQ والا وہ بھی سٹارٹ ہو گیا ہے. لیکن کچھ عدالتوں نے سزائیں بھی سنا چکی ہیں پنجاب کے اندر، لیکن خیبر پختونخوا سے ابھی تک کوئی خبر نہیں آ رہی. اٹارنی جنرل آج کا سنا ہے اپنے ایریا میں کوئی گیس ایڈوکیٹ جنرل جی، ایڈوکیٹ جنرل کا کام ہے، جو متعلقہ بندہ بنتا ہے وہ صوبے کا ایڈوکیٹ جنرل بنتا ہے جو کہ صوبائی حکومت کے انڈر آتا ہے. بات کر، لیکن انہوں نے بات کی اٹارنی جنرل آف پاکستان. انہوں نے کہا تو ان کا میں کہہ رہا ہوں، میں تصحیح کر رہا ہوں کہ ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا سے پوچھنا چاہیے کہ جناب علی جو ATC کے مقدمات ہیں ان کی اکاؤنٹیبلٹی پہنچے، ان کے ساتھ بات کر سکتے ہیں فیڈرل گورنمنٹ والے، یا اٹارنی جنرل ایڈوکیٹ جنرل سے پوچھ سکتا ہے، کوئی پروگریس رپورٹ لے سکتے ہیں یا نہیں؟ کوئی طریقہ کار ہوتا ہے؟ نہیں، انڈیپینڈنٹ آفیسز ہوتے ہیں وہ بیسیکلی. نہیں، جب ریاست پروونشل گورنمنٹ کے ساتھ چلتے ہیں اصولی طور پر تو ہونا چاہیے جی. نہیں، اصولی طور پر ہونا چاہیے، لیکن وہ قانونی طور پر بھی میرے خیال میں قانونی طور پر آئی ڈاؤٹ اٹ. نہیں ریاست ہے نا یار، وہاں پر ایڈیشنل ایڈوکیٹ اٹارنی جنرلز موجود ہیں. چلے ایڈیشنل اٹارنی جنرل موجود ہیں، لیکن یہ معاملہ ایڈوکیٹ جنرل دیکھتے ہیں. اچھا بریگیڈیئر صاحب، آپ اس وقت ٹرکی کے اندر موجود ہیں. میں ریسنٹلی ٹرکی گیا بھی. تو تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ انٹرنیشنلی پاکستان کی ظاہر ہے آفٹر دس مارکہ حق جو ہے، جو ہمارا جو رسپیکٹ ہے، ڈگنیٹی، آنر آف دا پاسپورٹ ہے، وہ کافی اب لوگ پاکستان کو جب دکھاتے وہ تو تھوڑا سا نا غور سے دیکھتے ہیں. پہلے ذرا تھوڑا سا ایسا ہوتا تھا کہ وہ اتنی رسپیکٹ نہیں تھی. لیکن ہاؤ از یور ایکسپیرینس؟ آپ لوگوں سے ملتے بھی ہیں، یہ ظاہر ہے وہاں پہ تھنک ٹینک سے بھی آپ کی بات ہو رہی ہے. تو دنیا بڑی سرپرائز ہے مارکہ حق کے بعد کہ جی پاکستان، ہم تو یہی خبریں سنتے تھے معاشی طور پر بحران ہے، وہاں پہ غربت ہے، ان امپلائمنٹ ہے. تو یہ پاکستان نے کیا کچھ کیا کہ ایک بڑی طاقت ہے، اس کے پاس ڈالرز بھی ہیں، رافیل بھی ہیں، دنیا کے اندر اس کا ایک کلاؤڈ بھی ہے فورن پالیسی کی سطح کے اوپر، لیکن پھر بھی مار کھا گیا. بگیڑ صاحب آئی تھنک ٹرکی میں اگر رائے دیکھی جائے، اچھا ملٹری کو تو کافی چیزیں پہلے بھی کلیئر تھیں، بیکاز پاکستان، ٹرکی اور اذربائیجان کی کولیبریشن رہی ہے. اس کی چیزیں کچھ کانفیڈینشیل ہیں. جب مارکا ہوا آرمینیا کے ساتھ، نگورنو کاراباخ کا، تو ویسے ایک جو ہے نا، دے آر کالڈ آئرن بردرز ہیئر، پاکستان، ٹرکی اور اذربائیجان. یہ تو خیر ملٹری واز کوائٹ کلیئر کہ بڑی کیپیبل ہے. لیکن آئی تھنک 10 مئی کے آنورڈ جو گیا ہے، میں یہاں پہ خود بھی PhD میں ہمارے یہاں پہ ایون افغان فرینڈز ہیں. یو بی سرپرائز کہ افغان جو ڈائسپورا ہے یہاں پہ جو پڑھے لکھے، وہ کہتے ہیں یار جان چھڑاؤ طالبان سے. دس واز جسٹ سائڈ آپ کے پوائنٹ تھا. ادروائز ابھی جو عوام میں ہوا ہے، اس تو پہلے ہماری گڈ ول ہے، نو ڈاؤٹ. آئی تھنک ٹرکی از ون آف دا کنٹری جہاں بہت گڈ ول ہے. لیکن اس کے بعد جو میڈیا کے تھرو چیزیں پتہ چلی، سوشل میڈیا پہ، جہاں کہ پاکستان کو دے ناؤ کال اٹ ون اسلام آباد از آور فورٹریس، عام عوام کی بات. نمبر 2 کہتے ہیں ہمارا بارڈر شروع ہوتا ہے پاکستان انڈیا بارڈر سے. اٹ از ویری سرپرائزنگ because they feel and then it was said by some of their senators. ابھی I think ایک ان کے شاید MNA ہیں یا سینیٹر ہیں، علی شاہین صاحب. He said it I think very clearly کہ پاکستان goes down, اسلام goes down، ہم یہ نہیں ہونے دیں گے، یہاں تک ہے. And اس کے بعد I think پاکستان is called as the super state. اسلامک ورلڈ کی ساؤتھ ایشیا کا اس کو ٹائگر کہا جا رہا ہے، اور یہ بڑی جینوئن فیلنگ. And they feel very happy about it کہ کسی نے جو ہے نا اتنی بڑی پاور کو کر کے دکھایا. Same is true in Middle East. لیکن آئی تھنک ٹرکیا میں پرسپشن جو ہے پہلے بھی بہتر تھا، لیکن آئی وڈ سے کہ بہت زیادہ. بہت شکریہ بریگیڈیئر صاحب.